अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान और ईरान दोनों मुल्कों की मुसलमान कौम ने आज ये बात साबित कर दी है कि वो एक गैरतमंद कौम है और कोई भी अगर उनकी सालमियत को खत्म करने की कोशिश करेगा तो उसे मुंह की खानी पड़ेगी। जंग चाहे पाकिस्तान और भारत के दरमियान छिड़ी हो या इसराइल और ईरान के दरमियान, लेकिन आज भी एक अटल हकीकत है कि जंगे बेतहाशा पैसों से खरीदे गए महंगे तरीन हथियारों या जदीद तरीन मिसाइलों से नहीं, बल्कि जोश, जज्बे और होश से लड़ी और जीती जाती हैं। एक मर्तबा हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने रूमियों से कहा था कि तुम कभी भी अपने असलहों और अपनी तादाद पर मत जाना। बेशक ये तादाद में हमसे ज्यादा हो, लेकिन ये मत भूलो कि तुम्हारा मुकाबला एक ऐसी कौम के साथ है जिसे मौत उतनी ही अजीज है जितनी तुम्हें जिंदगी। उस दौर में जब हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु एक मुस्लिम फौज के सिपहसालार थे, उनके मुकाबले में यहूद और उनके सपोर्टर्स खड़े हो गए थे। एक वक्त में तो ऐसा महसूस हो रहा था जैसे आज इस्लाम खत्म हो जाएगा, क्योंकि मुसलमान ना सिर्फ तादाद में कम थे बल्कि उनके पास वसाइल की भी शदीद कमी थी। लेकिन अल्लाह का फैसला तो अटल है और अल्लाह का फैसला था कि मुसलमान गलबा पाकर रहेंगे और ऐसा ही हुआ। यहूदी जो पहले दिन से ही मुसलमानों के कट्टर तरीन दुश्मन है, उन पर एक ऐसा वक्त भी आया जब दुनिया का कोई भी मुल्क इस यहूदी कौम को अपने हाथ जगह देने पर तैयार नहीं था। फिर ये पूरी दुनिया में बिखेर दिए गए। बाद में इन्हें इकट्ठा करके एक मुल्क बना दिया गया जिसका नाम आज इजराइल है। कुरान मजीद में भी इस बात का वाज़ा इशारा मौजूद है कि जब बनी इसराइल का जुल्म हद से बढ़ जाएगा तो उन्हें इकट्ठा कर दिया जाएगा और फिर चुन चुन कर उनके नापाक वजूद का दुनिया से खात्मा कर दिया जाएगा। ये सब कुछ पहले से तयशुदा है, क्योंकि ये अल्लाह का बहुत बड़ा मंसूबा है और हम मुसलमानों को इस बात की पहले से आगाही होनी चाहिए। जिस तरीके से इजराइल ने आज गजा और फलस्तीन के मुसलमानों पर जुल्म और जबर की इंतहा कर दी है, उसने ऐसा करके अल्लाह के गजब को आवाज दी है। हदीस पाक में भी ये बात साबित है कि कयामत के ज़हूर से पहले एक ऐसा वक्त जरूर आएगा जब हक का गलबा होगा और अल्लाह के हुक्म से काफिर और मुसलमान अलहदा अलहदा कर दिए जाएंगे। ये वक्त बहुत करीब आ चुका है और हम मुसलमानों को अब इस बात को समझने की और अपने ईमान को मजबूत करने की अशद जरूरत है। नमरूद जो अपने वक्त का सबसे ताकतवर तरीन बादशाह माना जाता था, लोगों पर जुल्म की इंतहा करके खुशी महसूस करता था। अपनी ताकत के घमंड में, अपने गुरूर में उसने खुद को खुदा कहलवाना शुरू कर दिया था। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम लेकर उसके पास आए तो उसने कहा कि तुम अपने खुदा से कहो कि वो अपनी फौज तैयार करे और मैं अपनी फौज तैयार करता हूं और फिर मुकाबला होगा। अल्लाह ताला ने उस वक्त अपनी कुदरत दिखाने के लिए सबसे छोटी मखलूक मच्छर को मैदान में उतारा, जिसे ना तो तलवार की जरूरत थी और ना ही किसी फौज की। लाखों करोड़ों का हुजूम मच्छरों का एक साथ उसकी फौज पर हमला आवर हुआ और मिनटों में ही उसकी फौज को तबाह बर्बाद करके रख दिया। ये तमाम मंजर नमरूद अपनी आंखों से देखता रहा। उसी वक्त में एक लंगड़ा मच्छर उसके दिमाग में नाक के जरिए से दाखिल हुआ। जब वो मच्छर उसके दिमाग में पहुंचकर डंक मारता तो वो दर्द की शिद्दत से एक मामूली कीड़े की तरह तड़प उठता, लोगों से कहता कि मेरे सर पर जूते मारो, और फिर उसे थोड़ा सा सुकून हासिल होता। लोगों ने उसके सर पर इतने जूते मारे कि उसकी खोपड़ी फट गई और उसका भेजा बाहर आ गया और इस वक्त जुल्म का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो गया और अल्लाह ताला ने इस सरकश इंसान को दुनिया के तमाम सरकशों के लिए एक बहुत बड़ी इबरत का निशान बना दिया। बिल्कुल इसी तरह से आज तक इजराइल भी अपने ताकत के घमंड में ये समझता रहा कि इस दुनिया के किसी भी मुल्क में इतनी जुर्रत नहीं है कि कोई उसका रत्ती बराबर भी कुछ बिगाड़ सके। लेकिन वो ये भूल बैठा कि इस कायनात की सुपर पावर तो कोई और है, जिसके हाथ में पूरी कायनात की बागडोर है और जिसकी जद में, जिसकी पकड़ में आने वालों का अंजाम सिर्फ तबाही है। कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि और जो सरकशी करने वाले हैं वो अपनी जानों पर खुद जुल्म करते हैं और अल्लाह के यहाँ उनके लिए सख्त अजाब है। सिर्फ मोमिन ही इस दुनिया में कामयाब होंगे। अल्लाह ताला कदम कदम पर इंसानों को इस बात का एहसास दिलाता है कि इंसान सिर्फ मट्टी है और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं, और असल पावर, असल ताकत अल्लाह ही के हाथ में है और वही हर चीज पर कादिर है। इजराइल जो अस्करी लिहाज से अपने खित्ते में सबसे ताकतवर तरीन मुल्क समझा जाता था, वो आज तक इसी धोखे में रहा कि वो जिसके साथ जो मर्जी चाहे कर सकता है, हर चीज उसके दायरे अख्तियार में है। लेकिन ईरान और इसराइल के दरमियान होने वाली
صرف اس 12 روزہ جنگ نے ساری بازی ہی پلٹ دی۔ ایران کی طرف سے آنے والی میزائلوں نے نہ صرف اسرائیل میں تباہی مچا دی بلکہ اس کی معیشت کو بھی چاروں شانے چت کر دیا، جس کا خمیازہ اسے کئی برسوں تک بھگتنا پڑے گا۔ ایران کے ہر جوابی حملے کے سامنے خود کو ناقابل تسخیر سمجھنے والا یہ اسرائیل آج پوری دنیا کے سامنے بے بسی کی اعلیٰ مثال بن گیا ہے۔ وہ ایران جس پر بے شمار اقتصادی پابندیاں عائد ہیں اور جو کئی برسوں سے عالمی تنہائی اور خفیہ حملوں کا بوجھ بنا کسی قصور کے برداشت کر رہا ہے، آج وہ اتنی شدت سے اٹھا کہ اس نے اسرائیل جیسے ملک کے پرخچے اڑا دیے۔ یہ صرف ایران کی طرف سے ایک جوابی وار نہیں تھا بلکہ ایرانیوں کے دل میں برسوں سے ان یہودیوں کے لیے پلنے والا غصہ تھا۔ فلسطین جو مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، وہاں کے مسلمانوں کا ناحق بہتا خون دیکھ کر تڑپ جانے والوں کی ایک للکار تھی۔ اور سب سے بہترین بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان قوتوں کے مقابلے میں ایک ایسی قوم کو فتح و کامیابی کامرانی سے نوازا جو معاشی، اقتصادی یا دفاعی طور پر ایک کمزور ملک ہے لیکن جذبہ ایمانی اور جذبہ شہادت سے سرشار ہے۔ اس جنگ کے دوران ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے ایک بار اپنی قوم سے خطاب میں کہا تھا کہ یہ جنگ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس میں جو بھی نقصانات ہو رہے ہیں یہ سب طبعی واقعات ہیں۔ یہ راستہ مشکل ضرور ہے لیکن یہ کامیابی کی طرف جاتا ہے۔ ایرانی قوم کبھی بھی کسی کی دھمکی کے آگے نہیں جھکے گی اور نہ ہی ظالموں کے ظلم کے آگے سر جھکائے گی اور کبھی بھی ہار نہیں مانے گی۔ انہوں نے اپنی قوم سے خطاب میں کہا کہ اگر تم مومن ہو تو اس بات کا یقین رکھو کہ تم ہی غالب رہو گے، کیونکہ مومن کبھی بھی موت سے نہیں ڈرتا۔ جس قوم کا ایسا بہادر لیڈر ہو اور جو قوم جذبہ شہادت سے سرشار ہو اس کو کبھی بھی کوئی بھی غیر مسلم قوت شکست نہیں دے سکتی۔ ہٹلر جو یہودیوں کا کٹر دشمن تھا، اس نے چن چن کر یہودیوں کو مارا اور ہٹلر کے زمانے میں تقریباً 80% یہودی مارے گئے، صرف 20% کو اس نے زندہ چھوڑا اور دنیا کو یہ بتایا کہ تمہیں میرے جانے کے بعد یہ احساس ہوگا کہ یہ یہودی قوم کس قدر مکار اور منافق قوم ہے جو اپنے علاوہ دنیا کے کسی بھی قوم اور مذہب کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ ہٹلر کے بعد ایران دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس نے اسرائیل جیسے ملک کو، اس یہودی قوم کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اسرائیل ایران کے سامنے آخر اپنے گھٹنے ٹیکنے پر کیوں مجبور ہوا؟ اس کی سب سے بڑی وجہ اسرائیل کی ڈوبتی ہوئی معیشت تھی۔ ایک انٹرسیپٹ میزائل جو اس جنگ کے دوران استعمال ہو رہا تھا اس کی قیمت $50,000 سے لے کر $4 ملین تک تھی، اور اگر یہ میزائل مسلسل روزانہ کی بنیاد پر استعمال ہوتے رہتے تو یہ ایک بہت بڑی معاشی خودکشی ہوتی اور اسرائیل کا دیوالیہ نکل جاتا، کیونکہ اسرائیل کے سالانہ بجٹ کا آدھے سے زیادہ حصہ صرف اس جنگ پر خرچ ہو جاتا۔ یہ جنگ دنیا کے تمام اسلامی ممالک کے لیے ایک بہت بڑی موٹیویشن ہے، اور ہم مسلمانوں کا تو اس بات پر پختہ یقین ہے کہ شہادت کوئی ناکامی نہیں ہے بلکہ فتح کی ایک مضبوط سیڑھی ہے، اور کوئی بھی قوم کسی بھی جنگ کو اسی وقت جیتتی ہے جب وہ ظلم اور جبر کے آگے نہیں جھکتی، ہار نہیں مانتی۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج امت مسلمہ بہت سی مشکلات کا شکار ہے کیونکہ ہم دنیا کی دوسری قوموں کی طرح آپس میں متحد نہیں ہیں، جبکہ آپس کا اتحاد مسلمانوں کو مضبوط بناتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ مسلمان کے لیے ایک دیوار کی مانند ہے جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے۔ اس لیے دنیا کے تمام اسلامی ممالک کو اور امت مسلمہ کو یہ چاہیے کہ ایک پلیٹ فارم پر تمام اختلافات کو بھلا کر اکٹھے ہو جائیں، متحد ہو جائیں اور دشمن کے ناپاک عزائم میں انہیں کبھی بھی کامیاب نہ ہونے دیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو میں آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔